बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। सर्दी की ये ठठरती रात और हर तरफ मुकम्मल अंधेरा मेरे अंदर अजीब सा खौफ पैदा कर रहा था। ऐसे में कोई भी बंदा बशर उस सुनसान रोड पर नजर नहीं आ रहा था। धुंध की वजह से हर तरफ मुकम्मल अंधेरा, खामोशी और सुकूत था। ऐसे मौसम में इंसान तो इंसान, चरिंद परिंद भी अपने घोंसलों और बिलों में दुबके बैठे थे। ऐसे में कभी कभी किसी कुत्ते के भौंकने से फिजा का सुकूत टूटता था। उस वीरान सड़क पर लगे दरख्त अजीब सा वहशतनुमा माहौल बना रहे थे। मैं डरती हुई और सर्दी से कपकपाती हुई आंखों में आंसू लिए चलती जा रही थी। मैं नहीं जानती थी कि मेरी मंजिल कहाँ है। आंसू से तर चेहरा लिए ना जाने कौन से रास्ते पर चलती। मेरे करीब से कभी कभी कोई एक इक्का दुक्का गाड़ी ही गुजरती, लेकिन उनमें से कोई भी रुककर मुझसे ये ना पूछता कि मैं कौन हूँ और इतनी अंधेरी रात में मैं कहाँ जा रही हूँ। तभी एक तेज रफ्तार गाड़ी शां की आवाज से मेरे करीब आकर रुकी। काले रंग की ये गाड़ी देखकर ऐसा लगता था कि किसी बहुत अमीर कबीर आदमी की गाड़ी है। लेकिन जैसे ही मैंने देखा तो उस गाड़ी में एक बूढ़ी औरत निकली। लेकिन उसे देखकर तो मैं हैरान रह गई, क्योंकि उसके तो इंतहाई पुरस्रार। मेरा नाम निदा है, मेरी उम्र 24 साल है। हम 3 बहनें थीं और हमारे 2 भाई थे। मैं अपनी बहन भाइयों में सबसे छोटी होने के साथ साथ इंतहाई लाडली थी। मेरी अम्मी, अब्बू और दोनों भाई मेरी जान चिढ़कते थे, और बहनें, उनकी तो मैं गुड़िया थी। इसी वजह से मुझे घर में सभी लोग गुड़िया के नाम से बुलाते थे। मैं थी तो बिल्कुल गुड़िया की मानित, क्योंकि मैं अपने बहन भाइयों में सबसे ज्यादा खूबसूरत थी। मेरी गोरी रंगत, तीखे नुकुश, लंबी झील जैसी आंखें और फिर मोरनी जैसी चाल तो मुझे और भी ज्यादा पुरकशिश बना देती थी। मेरे अब्बू ने अपनी सारी उम्र सऊदी अरब में ही मेहनत मजदूरी करते गुजारती, लेकिन हम बहन भाइयों को किसी चीज की भी कमी नहीं आने दी। हमारी हर ख्वाहिश मांगने से पहले ही पूरी करते थे। लेकिन फिर अचानक से जिंदगी ने मेरे साथ एक अनोखा खेल खेला। ये खेल मेरी पूरी जिंदगी बर्बाद कर गया। मैंने मैट्रिक का इम्तिहान पास किया तो मेरे बड़े भाई और बहन की शादी रख दी गई। मैं बहुत ज्यादा खुश थी, क्योंकि हमारे घर में ये पहली शादियां हो रही थी। हम लोगों ने ढेर सारी शॉपिंग की और एक एक चीज मैंने पसंद की ली, क्योंकि मैं पूरी शादी में सबसे अलग नजर आना चाहती थी। और मैं बहुत चंचल और शौक भी थी। यही वजह थी कि मेरी हर ख्वाहिश पूरी की जाती। जितनी मैं खूबसूरत थी उतना ही मुझे सजने संवरने का शौक था। हालांकि मुझे मेरी अम्मी और बहनें कह देती कि तुम तो इतनी खूबसूरत हो, सादगी में भी किसी परी से कम नहीं लगती। ऐसी बातों से मैं और भी ज्यादा फूले न समाती थी। भाई की शादी तो खाला की बेटी से हो रही थी, लेकिन बहन की आउट ऑफ फैमिली होनी थी। ये दोनों मेरे बड़े बहन भाई थे। उनसे छोटी मेरी एक और बहन और भाई थे, फिर मैं थी। भाई की बारात के दिन मैं पार्लर से तैयार हुई तो मैं कयामत ढा रही थी। अगले दिन भाई का वलीमा और बहन की शादी थी। मैंने अम्मी से कह दिया था कि आपू की दूध धुलाई की रस्म मैं ही करूंगी, जबकि मुझसे बड़ी बहन मुझसे झगड़ा करने लगी और बोली कि नहीं, मैं बड़ी हूँ इसलिए मेरा हक बनता है। लेकिन मैं कहाँ किसी की मानने वाली थी, तो मैं कहने लगी कि नहीं, मैं छोटी हूँ तो ये रस्म भी मैं ही करूंगी। अम्मी ने कहा कि तुम दोनों ही उसकी बहनें हो तो तुम दोनों ये रस्म करना, लेकिन मैं उसके लिए बिल्कुल रजामंद नहीं थी। इसीलिए मैंने साफ इनकार कर दिया। तो अम्मी ने मेरी बड़ी बहन को समझाया कि चलो गुड़िया छोटी है तो यही दूध पिलाई की रस्म इसे करने दो, और वैसे भी शादी में और भी बहुत सारी रसूमात हैं, तुम वो कर लेना। इसके अलावा तुम्हारे भाई की भी तो शादी है, अभी वो सब रसूमात भी तो पूरी करनी है। ये जैसे कहती है इसे करने दो। बड़ी बहन इस बात से नाराज तो हुई, लेकिन मैं किसी की नाराजगी को कहाँ समझने वाली थी। अगले दिन बहन की शादी पर मैंने पिंक कलर की मैक्सी पहनी और मैचिंग ज्वेलरी पहने। ऊपर से ब्यूटिशियन खूब दिल लगाकर मुझे तैयार करते ही मुझे देखकर बोली, लगता है ये खूबसूरत सी गुड़िया आज जरूर किसी का कत्ल करेगी। मैं उसकी बात पर खिलखिलाकर हंसी और बोली, नहीं भाई, मैं इतनी जालिम नहीं हूँ। मेरी बड़ी बहनें मुझे देखते ही माशाअल्लाह बोली कि वाकई हमारी गुड़िया बहुत प्यारी है। मेरा दिल भी बहुत उदास था, क्योंकि आप ही हमें छोड़कर जा रही थी। ये हमारी सबसे बड़ी बहन थी। जब से होश संभाला था अपने सारे काम आप ही को ही करते पाया। इसीलिए आप ही के जाने की वजह से मैं काफ़ी ज़्यादा अपसेट हो गई थी। मैं आप ही की तरफ देखकर रोने लगी तो मुझे आप ही ने समझाया कि कोई बात नहीं, मैं चक्कर लगाती रहूँगी। हालांकि वो खुद भी अंदर से बहुत ज़्यादा उदास थी। अबू ने पार्लर गाड़ी भेजी तो हम तीनों बहनें तैयार होने के बाद जैसे ही मैरिज हॉल पहुँची तो हर किसी की नज़र मुझ पर ही टिकी हुई थी। हर कोई मुझे देखकर मेरी तारीफ़ें कर रहा था। मैं भी तारीफ़ें सुनकर फूले न समा रही थी। इतने में बाहर शोर होने लगा कि बारात आ गई। हम दोनों बहनों ने और साथ हमारी कज़न्स ने भी बारात का शानदार तरीके से इस्तकबाल किया।
जब दूध पिलाई की रस्म का वक्त आया तो मैं ये रस्म करने गई। उस रस्म का नेग लेने के लिए मैं अपने बहनोई से उलझ रही थी तो बहनोई के साथ बैठा उनका एक दोस्त मुसलसल मुझे देख रहा था। मैंने बहुत दफ़ा नोट किया लेकिन उसे अपना वहम समझकर नज़रअंदाज कर दिया। लेकिन न जाने क्यों ये हर बात में बोल रहा था। ये नौजवान ब्लैक कलर के पैंट कोट में वाकई हैंडसम लग रहा था। उसकी नज़रों की तपश में मुसलसल अपने चेहरे पर महसूस करने लगी तो मुझे अजीब सी फीलिंग होने लगी। आज से पहले मैंने कभी ऐसा महसूस नहीं किया था। और वैसे भी मेरी उम्र सिर्फ 16 साल थी। शादी की तमाम रसूमात बेहतर तरीके से अदा हो गई। रुखसती का वक्त आया। आपी की रुखसती हो रही थी तो मैंने नोट किया कि वही नौजवान बिल्कुल मेरे करीब आकर खड़ा हुआ और बोला, लगता है चांद ज़मीन पर उतरा है। मैं जो आपी की रुखसती पर गमज़दा थी उसकी इस बात पर चौंकी तो वो मुझे देखकर मुस्कुरा रहा था। ना जाने मुझे क्या हुआ, बदले में मैं भी मुस्कुरा दी। जाते हुए भी वो मुसलसल मेरी तरफ ही देख रहा था। मैं बार बार उसी शख्स के बारे में सोच रही। हालांकि ये मेरा कुछ भी तो नहीं लगता था, लेकिन ना जाने क्यों दिल में अजीब सी हलचल मची हुई थी। फिर उसका वही कहा गया फिक्रा जहन में आ गया, चांद ज़मीन पर उतर आया है। बार बार मेरे जहन में आ रहा था और मैं सोच रही थी कि ना जाने उसने ऐसा क्यों बोला। लेकिन मैं दिल ही दिल में खुश हो रही थी। ना जाने मुझे ये लड़का क्यों इतना पसंद आया था। हालांकि उम्र में मुझसे कम से कम 8-10 साल बड़ा होगा। मेरी उम्र सिर्फ 16 साल थी, जबकि वो 27 साल की उम्र के लगभग होगा। लेकिन ऐसे ख्यालात मेरे दिल में पहली दफ़ा आ रहे थे। मैं खुद भी नहीं समझ पा रही थी कि मेरे साथ क्या हो रहा है। मैं बार बार उस लड़के की तरफ देखती, वो भी मुसलसल मुझे ही देखे जा रहा था। न जाने मुझे क्या हो गया था। लेकिन उस सारी रात मैं उसी नौजवान के बारे में सोचती रही और परेशान भी रही। सब लोग यही समझ रहे थे कि शायद मैं आप ही की रुखसती की वजह से परेशान हूँ। हालांकि मैं अपनी दिली कैफियत के बारे में बहुत ज़्यादा फिक्रमंद थी कि ना जाने मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। फिर खुद ही सोचती रही कि कहीं मुझे उस नौजवान के साथ प्यार तो नहीं हो गया। आप ही के वलीमे के दिन सुबह सुबह मैं और मेरा भाई नाश्ता लेकर गए तो हमने देखा वही नौजवान लड़का आगे बढ़कर हमें वेलकम करने लगा। उसने अपना नाम हैदर बताया था। हैदर इंतहाई पुरवकार शख्सियत का मालिक था। यही हमें लेकर अंदर गया। लगता था कि ये मेरे बहनोई का ख़ास दोस्त है। नाश्ते की टेबल पर बैठते ही मेरे बहनोई ने मेरा और मेरे भाई का हैदर के साथ तारुफ करवाया और बताया कि हैदर उनका दूर के कज़न होने के साथ साथ बहुत अच्छा दोस्त भी है। शादी की सारी तैयारियां इसी ने मेरे बहनोई के साथ करवाई थी, क्योंकि बहनोई का कोई सगा भाई तो था नहीं और ये बिल्कुल भाइयों की तरह उनका साथ निभा रहा था। ये जानकर मुझे खुशी हुई। बहनोई के मुंह से उसकी तारीफ़ें सुनकर तो मुझे ऐसा महसूस होने लगा कि यही मेरा जीवन साथी होना चाहिए। हालांकि अभी ये सब कुछ सोचने की मेरी उम्र नहीं थी, लेकिन ना जाने उस लड़के में ऐसा क्या था कि बार बार उसे देखती तो बार बार दिल मचलता था। वलीमे का फंक्शन रात में था। हम लोग जैसे ही वलीमे पर पहुंचे मेरी नज़रें हैदर को ही ढूंढ रही थी, लेकिन हैदर मुझे कहीं भी नज़र नहीं आया। फिर खाने के टाइम एक आवाज़ ने मुझे अपनी तरफ मुतवज्जे किया। जब कोई बोला था, कोई और चीज़ तो नहीं चाहिए आपको? मैंने जैसे ही पीछे मुड़कर देखा तो पीछे हैदर खड़ा था। उसे देखते ही मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। वो समझ गया था कि मैं भी उसमें दिलचस्पी ले रही। उसी दिन उसने मेरा नंबर लिया और हम दोनों के दरमियान बातचीत शुरू हो गई। देखते ही देखते हम दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा फ्री हो गए। उस दिन मैं बहुत खुश थी जिस दिन हैदर ने मुझसे इजहार मोहब्बत किया। उसके कहे हुए अल्फाज मुझे आज तक नहीं भूलते, लेकिन उसके यही अल्फाज मेरी ज़िंदगी के लिए इतनी ज़्यादा मुश्किलात पैदा कर देंगे, मैंने ये कभी सोचा भी नहीं था। उस दिन हैदर ने मुझे कहा कि वो मुझसे बहुत मोहब्बत करता है और शादी करना चाहता है। मैं भी खुश हो गई। उसके बाद हर रोज़ मुझे कॉलेज से आते जाते मिलने लगा। मैं कॉलेज से छुट्टियां करती और उसके साथ घूमती फिरती। ये बात मुझे बुरी भी लगती थी, क्योंकि हमारे ख़ानदान में लड़कियों को अकेले बाहर निकलने से मना किया जाता, लेकिन मैं वैन में ही आती जाती थी। मैं कॉलेज के दरवाजे के आगे वैन से उतर जाती और फिर वहीं से मुझे हैदर पिक कर लेता और हम दोनों सारा दिन घूमते फिरते। लेकिन एक डर था कि कहीं मेरे अब्बू या भाई मुझे देख न ले, नहीं तो घर में क़यामत बर्पा हो जाएगी। मैं बेशक जितनी मर्जी लाडली थी, लेकिन ऐसी बात कोई भी बर्दाश्त नहीं करेगा, ये मैं भी जानती थी। लेकिन फिर भी देखते ही देखते मुझे अपने दिल पर काबू न रहा। मैं हर नए दिन मजीद हैदर की मोहब्बत में गिरफ्तार होती जा रही थी। मुझे ऐसा लगता था जैसे मेरी ज़िंदगी में जीने का मकसद ही हैदर है। हैदर के बगैर मैं जी नहीं पाऊंगी। मैं उससे बहुत मोहब्बत करने लगी थी और वो भी मुझसे मोहब्बत करता था। वो मुझसे शादी करना चाहता था, लेकिन मैंने उसे बताया कि मेरे बड़े 2 बहन भाई अभी गैर शादीशुदा हैं। हमारे ख़ानदान में ये रिवाज है कि जब तक बड़े बहन भाइयों की शादी ना हो जाए
छोटे की शादी करने का सोच भी नहीं सकते। तभी हैदर ने कहा था कि इससे क्या फ़र्क पड़ता है, शादी ही करनी है। अगर छोटे का पहले रिश्ता आ जाए तो छोटे का कर दें, जब बड़े का मुनासिब रिश्ता मिले तो बड़े का कर दें। लेकिन मैंने कहा, नहीं हैदर, हमारी फैमिली में ऐसा नहीं होता। जब तक बड़े बहन भाइयों की शादी ना हुई हो मेरी शादी नहीं हो सकती। और वैसे भी मैं अभी पढ़ रही हूँ, अभी फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट हूँ। मुझे तो अभी घर वाले बच्ची समझते हैं, वो किसी भी तरह मेरी शादी के लिए नहीं मानेंगे। लेकिन हैदर बार बार जिद कर रहा था। वो कह रहा था कि वो मेरे बहनोई से बात करेगा। मैंने उसे बहुत दफ़ा मना किया कि वो अगर ऐसा करेगा तो घर वालों को इस बात का पता न चल जाए। उसने कह दिया कि मैं तुम्हारा नाम नहीं आने दूंगा, बल्कि मैं खुद ही बात करूंगा, क्योंकि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। हैदर ने मेरे बहनोई से बात की कि वो मुझसे शादी करना चाहता है। बहनोई ने उसे तसल्ली दी और कहा कि तुम फिक्रमंद ना हो, मैं अपने ससुराल वालों से बात करूंगा। उन्होंने जैसे ही घर आकर आपी से बात की तो आपी तो आग बगोला हो गई और बोली, हैदर को शर्म नहीं आई? इतनी बड़ी उम्र का है वो और मेरी छोटी सी उम्र की बहन के साथ शादी करना चाहता है। खुद वो 27 से 28 का है और अभी 16 साल की उम्र है मेरी बहन में। इतना डिफरेंस है, उसके साथ शादी कैसे हो सकती है? अभी वो बहुत छोटी है, अभी हम उसकी शादी नहीं करेंगे। अभी तो उसे कोई काम करना भी नहीं आता। आपी की कही हुई बातें मेरे बहनोई ने हैदर को बता दी। लेकिन हैदर मेरे बहनोई की मिन्नतें कर रहा था और कह रहा था कि जिस तरह मर्जी करो मेरी निदा के साथ शादी करवा दो, क्योंकि मुझे लगता है मैं उसके बिना नहीं रह सकता। एक शाम मेरे बहनोई और बहन हमारे घर आए तो उन्होंने हैदर के लिए मेरा रिश्ता मांगा, जिस पर मेरे अब्बू ने साफ इनकार कर दिया और बोले, देखो भाई वसीम, तुम भी समझदार हो, अभी मेरे दोनों बड़े बच्चे जो हैं वो कुंवारे हैं, तो मैं छोटी की शादी कैसे कर सकता हूँ? अगर तुम्हारा दोस्त कोई 10 से 15 साल इंतज़ार कर सकता है तो ठीक है, फिर सोचेंगे। वैसे भी वो गुड़िया से उम्र में बहुत ज़्यादा बड़ा है, वैसे तो ये रिश्ता मुमकिन नहीं है। जब वहाँ से भी मायूसी हो गई तो मेरे बहनोई ने हैदर को बहुत ज़्यादा समझाया कि वो कहीं और शादी कर ले, क्योंकि वो मेरे घर वाले किसी भी तरह शादी के लिए राज़ी नहीं थे। लेकिन हैदर किसी भी तरह मानने के लिए तैयार नहीं था। हैदर ने खुदकुशी की कोशिश भी की। तभी हैदर के घर वाले हमारे घर आए और आकर मेरे अब्बू की बहुत ज़्यादा मिन्नत समाजत की कि किसी तरह मैं अपनी बेटी का रिश्ता दे दें, क्योंकि हमारे बेटे ने खुदकुशी की कोशिश की है और वो कह रहा है कि वो आपकी निदा से ही शादी करेगा। लेकिन अब्बा ने साफ इनकार कर दिया और बोले, मैं किसी की ज़िंदगी के लिए अपनी बेटी की ज़िंदगी ख़राब कर दूँ? मैं नहीं करूँगा ऐसे। मेरे अब्बा ने एक दफ़ा भी मुझसे नहीं पूछा कि मेरी क्या मर्ज़ी है, लेकिन मैंने इरादा कर लिया था कि आज मैं उनको बता कर ही रहूँगी कि सिर्फ हैदर ही मुझसे शादी नहीं करना चाहता, मैं भी हैदर से शादी करना चाहती हूँ। मैं इसी तरह हैदर की ज़िंदगी को ख़तरे में डाल नहीं सकती थी। उसी दिन मैंने अम्मी से बात की। अम्मी ने मेरे मुंह पर हाथ रखते हुए मुझे चुप करवाने की कोशिश की और बोली, आज के बाद ऐसे अल्फाज मुंह से ना निकालना। तुम नहीं जानती तुम्हारा बाप तुम्हें जिंदा दरगोर कर देगा। बेटियां ऐसी बातें करती अच्छी नहीं लगती। मैंने अम्मी को बहुत समझाया, लेकिन अम्मी ना समझी, बल्कि मुझ पर पाबंदियां लगाने लगी। आपी के घर में मेरा आना जाना बंद कर दिया। उन्हें लगता था कि मैं आपी के घर जाकर ही शायद हैदर से मिलती हूँ, लेकिन ये सब नहीं जानते थे कि मैं कॉलेज से आते जाते रास्ते से भी हैदर से मिलती हूँ। कई दिन ऐसे ही गुजर गए। घर में सबका रवैया ही मेरे साथ बदलने लगा था। कोई भी मुझसे ढंग से बात नहीं करता। बड़े भाई ने मुझसे मोबाइल छीन लिया और बोले, आज के बाद अगर किसी सहेली या आपी से बात करनी हुई तो मेरे मोबाइल से करना। मैंने बहुत कोशिश की कि किसी तरह मेरी हैदर से बात हो जाए, लेकिन मेरी उससे बात ना हो सकी। मैं रात को चुप चुप कर रोती। मुझे समझ नहीं आई कि मैं उसकी मोहब्बत में इतना आगे निकल गई थी कि अब उसके बिना जीने का तसव्वुर भी करती तो ऐसे लगता जैसे मैं मर जाऊंगी। उस शख्स की मोहब्बत में मैं अपने माँ बाप की 16 साला मोहब्बत को भूल गई, उनकी वो सब कुर्बानियाँ जो उन्होंने मेरी खातिर दी थी। फिर एक दिन हैदर मेरे कॉलेज पहुँचने से पहले ही दरवाजे के आगे खड़ा था। मुझे देखते ही बोला, निदा चलो मेरे साथ कहीं बाहर चलो, मैं तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ। वो मुझे लेकर एक पार्क में गया और उसने मुझसे बात की कि तुम्हारे घर वाले किसी भी तरह रिश्ते के लिए राज़ी नहीं है। अब सिर्फ हमारे पास एक ही ऑप्शन बचा है कि हम कोर्ट मैरिज कर लें। अगर तुम मुझसे सच्ची मोहब्बत करती हो तो तुम्हें मुझसे कोर्ट मैरिज करना पड़ेगी। तो मैंने हैदर से कहा कि हैदर, जब मेरे अब्बू ने ये रिश्ते के लिए शर्त रखी है कि तुम इंतज़ार कर लो, तो क्या तुम मेरी खातिर 10 साल इंतज़ार नहीं कर सकते? 10 साल बाद तो अब्बू मेरी शादी ही कर देंगे। तभी हैदर ने जवाब दिया, इंतज़ार करने को तो मैं तुम्हारी खातिर पूरी उम्र भी इंतज़ार कर लूँ, लेकिन तुम्हारे अब्बू के दिल में कोई खोट है। वो नहीं चाहते कि तुम्हारी शादी मुझसे हो, वो इसीलिए ऐसा कर रहे हैं। हैदर ने आज मुझसे वादा लिया कि मुझे उससे कोर्ट मैरिज करना होगी। मैं इस बात के लिए राज़ी नहीं थी, लेकिन वो बार बार कह रहा था
کہ تم نے ایسا نہیں کیا تو اب کی بار میں اپنی جان دینے میں 1 منٹ نہیں لگاؤں گا۔ میں ڈر گئی کہ کہیں میری محبت میری وجہ سے اپنی جان نہ دے دے تو میں خود کو ساری عمر معاف نہیں کر پاؤں گی۔ میں نے اس کے ساتھ شادی کے لیے حامی بھر لی۔ اس رات جب سب لوگ سو چکے تھے میں نے اپنا کچھ ضروری سامان اپنے بیگ میں رکھا اور رات کے اندھیرے میں گھر سے نکل گئی۔ جیسے ہی میں گھر سے باہر نکلی تو حیدر بائک لیے کھڑا تھا۔ وہ مجھے لے کر دوسرے شہر چلا گیا۔ وہاں جا کر ہم دونوں نے کورٹ میرج کر لی۔ اس وقت مجھے بھی یہ پریشانی نہیں تھی کہ میرے گھر والوں پر کیا بیت رہی ہوگی۔ میرا باپ، میری ماں، میرے بہن بھائی، وہ یہ سب کچھ کیسے برداشت کر رہے ہوں گے۔ اس وقت مجھے صرف اپنی محبت کو پا لینے کا جنون تھا۔ میرے ابو کو جب یہ خبر ملی کہ میں گھر سے بھاگ گئی ہوں، ان کو ہارٹ اٹیک آیا اور ان کی موت ہو گئی۔ تب تک میں اور حیدر نکاح کر چکے تھے۔ اپنے باپ کی موت کی خبر سنتے ہی میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ حیدر کے پاس میرے بنوئی نے ہی کال کی تھی اور انہوں نے بتایا تھا کہ میرے ابو اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ میں رونے لگی اور کہنے لگی، حیدر مجھے پلیز میرے گھر لے چلو، میرے ابو میری وجہ سے مرے ہیں، میری اماں، انہیں کچھ نہ ہو جائے۔ تبھی حیدر بولے، نہیں، تمہیں نہیں پتا، تم واپسی کے سارے دروازے بند کر کے آئی ہو، اب کسی طرح بھی وہ تمہیں ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ میں حیدر کا منہ تکے جا رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ نہیں حیدر، پلیز مجھے اپنے ساتھ لے چلو۔ حیدر بھی میری اتنی ضد کے آگے کچھ نہ بول سکا اور مجھے لے کر بغیر کسی ڈر اور خوف کے میرے گھر پہنچ گیا۔ لیکن میری امی مجھے دیکھتے ہی اٹھ کھڑی ہوئیں۔ تب تک سارے رشتہ داروں میں بھی یہ بات پھیل چکی تھی کہ میں گھر سے بھاگ گئی ہوں، اسی وجہ سے میرے باپ کی موت ہوئی ہے۔ امی نے مجھے وہیں کوسنا شروع کر دیا اور بولی، نکل جاؤ میرے گھر سے، اب تمہارا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں رہا۔ تبھی میرے دونوں بھائی میرے قریب آئے، مجھے بازو سے پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے باہر دروازے تک لائے اور بولے، آج کے بعد کبھی ہمیں اپنی شکل نہ دکھانا، تمہاری وجہ سے ہمارا باپ اس دنیا سے چلا گیا ہے، تم ہماری کچھ نہیں لگتی، تمہارے ساتھ آج سے ہمارا ہر تعلق ختم ہے۔ ہماری کوئی تیسری بہن تھی ہی نہیں، صرف 2 بہنیں ہیں جو ہماری عزت اور ہمارا مان رکھتی ہیں۔ تم پتہ نہیں کون ہو، ہم نہیں جانتے، آج کے بعد ہمارے گھر تو کیا ہمارے محلے میں بھی آنے کی کوشش نہ کرنا۔ میرے بڑے بھائی نے حیدر کو بہت زیادہ پیٹا تھا۔ باپ کی موت کا دکھ الگ تھا، اپنی عزت برباد ہونے کا دکھ الگ۔ باپ تو ایک دفعہ مر گیا، لیکن اس کے بعد میں ہر روز یہ اذیت برداشت کرنے لگی۔ میرے ابو کی موت نے مجھے اندر سے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ اب مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو رہا تھا۔ میں سارا دن روتی، مجھے 1 منٹ بھی سکون نہیں ملتا تھا۔ حیدر مجھے اپنے گھر میں لے آیا تھا، میں حیدر کے ساتھ اس کے گھر میں ہی رہ رہی تھی۔ حیدر کے گھر والوں کا سلوک بھی میرے ساتھ کچھ اچھا نہیں تھا، لیکن حیدر مجھ سے بہت محبت کرتے تھے۔ میرے دل میں اتنی بے سکونی تھی کہ حیدر کی محبت بھی مجھے سکون نہیں دے سکتی تھی۔ اس بات کو تقریباً 1 سال کا عرصہ گزر گیا۔ میرے اور حیدر کے ہاں کوئی اولاد تو نہیں ہوئی۔ ویسے بھی حیدر کہتے تھے کہ ابھی 1 سال ہی تو ہوا ہے، جب اللہ اولاد دے گا تو ہم لے لیں گے۔ حیدر ایک اچھا شریک حیات ثابت ہوا تھا، لیکن اس کی ماں مجھ سے بے حد نفرت کرتی تھی، بار بار مجھے گھر سے بھاگنے کے طعنے دیتی۔ نوکروں کی طرح میں سارا دن ان کے گھر کے کام کرتی، اپنے گھر میں کبھی برتن بھی اٹھا کر ادھر سے ادھر نہیں کیا تھا، لیکن سسرال میں آ کر اتنا کام کرنے کے بعد بھی کوئی عزت نہیں تھی۔ سارا دن کام کرنے کے بعد تھک جاتی، آرام کرنے لگتی تو ساس مجھے لاکھ باتیں سناتی۔ حیدر تو بہت محبت پیار کے دعوے کرتا، لیکن اپنے گھر والوں کے سامنے کبھی عزت نہ دلوا سکا تھا۔ میں صبح سے اٹھتی، حیدر کی 4 بہنیں تھیں اور 3 بھائی تھے، نہ ان کی بہنیں کوئی کام کرتی اور نہ ہی ماں۔ میں صبح اٹھتے ہی سب کے لیے ناشتہ بناتی اور 1000 باتیں سنتی، کیونکہ گھر میں تو کبھی کام کیا نہیں تھا، اسی لیے کوئی بھی کام مجھے ڈھنگ سے نہیں کرنا آتا تھا۔ ایک دو دفعہ حیدر نے اپنے گھر والوں سے چوری مجھے ہیلپ کرنے کی کوشش کی، تبھی اس کی کوئی نہ کوئی بہن دیکھ لیتی تو گھر میں واویلا مچا دیتی اور لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے۔ انہی دنوں کی بات ہے، حیدر کام کے سلسلے میں دوسرے شہر چلے گئے، میں ان کے گھر میں ہی رہتی۔ سارا دن کام کرنے کے بعد بھی جب کھانا کھانے کی باری آتی تو میری ساس میرے آگے سے کھانا اٹھا لیتی اور رات کا بچا ہوا کھانا میں صبح ناشتے میں کھاتی اور ناشتے کا بچا کھچا دوپہر میں اگر کچھ مل جاتا تو کھا لیتی، نہیں تو بھوکی پیاسی رہتی۔ اتنی پریشانی کے بعد اب تو کچھ بھی کھانے کو دل نہیں کرتا تھا، لیکن پیٹ کا کیا کرتی، پیٹ تو بھرنا ہی تھا، زندہ رہنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو کھانا پڑتا تھا۔ کبھی کبھی سوچتی کہ ایسے زندگی کا کیا فائدہ ہے، اس سے اچھا تو مر ہی جاتی، یا پھر میرا باپ خود نہ مرتا، مجھے اپنے ہاتھوں سے مار دیتا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ محبت کی شادی تو کر لوں گی، لیکن زندگی میں سکون نہیں لے پاؤں گی۔ سچی تو کہتے ہیں ماں باپ کو ستانے والے کب خوش رہتے ہیں، میرے ساتھ تو اسی لیے ایسا ہو رہا تھا۔ میں نے اپنے ماں باپ کو ناخوش کیا تھا،
ان کی بات نہ مان کر میں نے زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی تھی۔ اب میں اس وقت کو یاد کرتی کہ کاش میں ان کی بات مان لیتی تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتے۔ اس دن حیدر نے گھر آنا تھا۔ آج میں تھوڑی پرسکون تھی کہ حیدر گھر آئیں گے، آج کا دن تو اچھا گزرے گا۔ وہ صرف 1-2 دن کے لیے ہی گھر آتے، ہفتے کو آتے اور سوموار کی صبح ہوتے ہی وہ گھر سے چلے جاتے تھے۔ لیکن 1-2 رات جو وہ میرے ساتھ گزارتے، وہ راتیں مجھے ایسے لگتی جیسے جہنم سے میں 2 دن کے لیے جنت میں آ گئی ہوں۔ گھر میں وہی ہوتا تھا، لیکن میں اپنے شوہر کی محبت پا کر سکون محسوس کرتی۔ لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میری زندگی میں اصل قیامت تو آج آنے والی ہے۔ اسی دن حیدر کا ایک ٹرک کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہوا۔ ان کے دماغ میں چوٹ لگنے سے وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ ان کی حالت دیکھنے کے قابل نہیں تھی۔ ان کے بہت سارے اعضاء کٹ گئے تھے، سر کچلا گیا تھا۔ ان کی لاش گھر پر آئی تو گھر میں ایک واہ ویلا مچ گیا۔ ہر کوئی بہت زیادہ رو رہا تھا۔ محلے کی بہت ساری عورتیں وہاں گٹھی ہوئیں جو مجھے منحوس کہہ رہی تھی۔ اس وقت تو میری ساس غم میں نڈھال تھی، لیکن ابھی میرے شوہر کی موت کو 2 دن بھی نہیں ہوئے تھے کہ ہر بندہ ہی مجھ پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنے لگا۔ میری نندیں، وہ مجھ پر بار بار منحوس کہہ کر مجھے بلاتے۔ اب تو وہ مجھ پر مار پیٹ بھی کرنے لگی۔ میں ان کے آگے ہاتھ باندھتی اور فریاد کرتی کہ مجھے اپنی زندگی کے دن جینے دیں۔ دل چاہتا تھا کہ خودکشی کر لوں، لیکن پہلے کون سا میں نے زندگی میں کوئی اچھا کام کیا تھا جو اب خودکشی کر کے اپنے اعمال کو اور بھی زیادہ گندا کر لیتی۔ بس یہی سوچ کر اپنے آپ کو زندہ رکھے ہوئے تھی۔ سارا دن انہی لوگوں کے کام کرنے کے بعد بھی 1 منٹ کے لیے بھی کوئی اطمینان سے بات نہیں کرتا تھا، بلکہ سب کھانے کو دوڑتے۔ ایک دن ابھی میری عدت بھی پوری نہیں ہوئی تھی، میرے چھوٹے دیور نے میری عزت پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی۔ میں نے جیسے ہی گھر میں شور مچایا تو میری ساس بولی، تم جھوٹ بولتی ہو، میرا بیٹا ایسا نہیں ہے۔ پہلے تم نے میرے بڑے بیٹے کو اپنے جال میں پھنسا کر اس کی جان لے لی۔ تم تو پہلے ہی منحوس ہو، پہلے اپنے باپ کو کھا گئی، پھر میرا بیٹا کھا گئی، تو اب کیا میرے دوسرے بیٹے کو بھی کھانا چاہتی ہو؟ میں تمہیں 1 منٹ بھی گھر میں برداشت نہیں کر سکتی۔ میں فریاد کر رہی تھی اور رو رہی تھی کہ پلیز آنٹی مجھے گھر سے نہ نکالیں، میں آپ کو کچھ نہیں کہوں گی، میں آپ کے گھر کا سارا کام کروں گی، ایک کونے میں پڑی رہوں گی، میں کہاں جاؤں گی، میرا تو کوئی سہارا بھی نہیں۔ تبھی وہ بولی، ہماری بلا سے بھاڑ میں جاؤ، جب ہمارا بیٹا ہی نہیں رہا تو تم منحوس کو گھر میں رکھنے کا کیا فائدہ ہے؟ میری ساس نے مجھے گھر سے باہر نکالا اور گھر کا دروازہ بند کر لیا۔ میں بار بار کہہ رہی تھی، اللہ کا واسطہ ہے مجھے اندر آنے دے، میں کہاں جاؤں گی، میرا کوئی سہارا نہیں ہے۔ لیکن انہوں نے دروازہ نہ کھولا۔ تقریباً 1 گھنٹہ میں اتنی سردی میں دروازے کے آگے کھڑی، دروازہ کھٹکھٹاتی رہی۔ رات کے تقریباً 12 بج گئے تھے۔ سردی کی یہ ٹھٹرتی رات اور ہر طرف مکمل اندھیرا میرے اندر عجیب سا خوف پیدا کر رہا تھا۔ ایسے میں کوئی بھی بندہ بشر مجھے اس انجان روڈ پر نظر نہیں آ رہا تھا۔ دھند کی وجہ سے ہر طرف خاموشی اور سکوت چھایا تھا۔ ایسے موسم میں انسان چرند پرند بھی گھونسلوں اور بلوں میں دبکے بیٹھے تھے۔ ایسے میں کبھی کبھی کتے کے بھونکنے سے فضا کا سکوت ٹوٹتا تھا۔ اس ویران سڑک پر لگے درخت عجیب سا وحشت نما ماحول پیدا کر رہے تھے، اور میں سردی سے کپکپاتی ہوئی آنکھوں میں آنسو لیے چلتی جا رہی تھی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میری منزل کہاں ہے۔ آنسوں سے تر چہرہ لیے نہ جانے کون سے راستے پر چلتی تھی۔ میرے قریب سے کبھی کوئی اکا دکا گاڑی ہی گزرتی، لیکن کوئی بھی رک کر مجھے یہ نہیں پوچھتا تھا کہ میں کون ہوں اور مجھے کہاں جانا ہے۔ میں آنسوں سے تر چہرہ لیے مرے مرے قدموں سے چلتی جا رہی۔ تبھی ایک تیز رفتار گاڑی شاں کی آواز سے میرے قریب آ کر رکی۔ کالے رنگ کی یہ گاڑی دیکھ کر لگتا تھا کہ کسی بہت امیر کبیر آدمی کی گاڑی ہے، لیکن جیسے ہی میں نے دیکھا تو اس گاڑی میں ایک بوڑھی عورت نکلی۔ لیکن اسے دیکھ کر تو میں حیران رہ گئی، کیونکہ اس کے ساتھ تو انتہائی خوبصورت نوجوان بھی تھا۔ میں ڈرتی ہوئی پیچھے کی طرف جا رہی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی وہ عورت بولی، بیٹا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، تم رات کے اندھیرے میں یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ میں نے جواب دیا کہ میرا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، میرا کوئی گھر نہیں ہے۔ سردی سے کپکپا رہی تھی، میرا پورا جسم سردی کی وجہ سے ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے میرے جسم سے جان نکل رہی ہو۔ میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہو رہی تھی۔ مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ میں کس وقت بے ہوش ہوئی اور گر گئی۔ پھر جب میری آنکھ کھلی تو میں ایک کمرے میں لیٹی ہوئی تھی۔ اس کمرے میں چاروں طرف عجیب و غریب قسم کی تصویریں لگی ہوئی تھیں۔ ان تصویروں کو دیکھ کر مجھے عجیب سی وحشت محسوس ہونے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ ان تصویروں میں بت بنے مجھے دیکھ کر ہنس رہے ہوں۔ ان کے چہرے بہت بھیانک لگ رہے تھے۔ تبھی میں نے اپنے پہلو میں دیکھا تو وہی خوبصورت نوجوان کرسی پر براجمان تھا۔ مجھے ہوش میں آتے ہی دیکھ کر بولا، اب آپ کیسا محسوس کر رہی ہیں؟ میں نے جواب دیا، میں ٹھیک ہوں، لیکن میں کہاں ہوں؟ وہ بولا،
آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، آپ بالکل محفوظ ہیں اور محفوظ جگہ پر ہیں۔ وہ میری بہت زیادہ خاطر مدارت کرتا رہا۔ 1-2 دن میں جیسے ہی میری طبیعت سنبھلی میں اس کمرے سے باہر نکلنا چاہتی تھی۔ میں نے ایک دفعہ بھی اس نوجوان سے نہیں کہا کہ مجھے میرے گھر چھوڑ آئے، کیونکہ میں جانتی تھی کہ میں کہاں جاؤں گی، میرا تو کوئی گھر ہی نہیں تھا۔ اس کمرے سے باہر نکلتے ہی میں نے دیکھا وہ بوڑھی عورت ایک چارپائی پر لیٹی کر آ رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہی میں بہت حیران ہوئی۔ اس کے پاؤں الٹے تھے اور انتہائی لمبے لمبے ناخن۔ ابھی میں نے جیسے ہی اس کا چہرہ دیکھا تو یہ تو وہی عورت تھی جو گاڑی سے نیچے اتری تھی، لیکن اس کے پاؤں اتنے بھیانک تھے، وہ دیکھتے ہی میں چیخ اٹھی۔ تبھی وہ نوجوان میرے پیچھے کھڑا تھا۔ وہ بولا، کیا ہوا؟ میں نے کہا، یہ سب کیا ہے؟ اس نے جواب دیا، تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں، ہم تمہیں سب کچھ بتائیں گے، آؤ میرے ساتھ۔ وہ مجھے لے کر ایک گلی نما راستے کی طرف چل دیا جو اس کے گھر سے ہی شروع ہوتا تھا اور اس کے گھر کے اندر ہی تھا، لیکن یہ کافی لمبا راستہ تھا۔ یہ کافی لمبا راستہ طے کرنے کے بعد وہ نیچے طے خانے کی طرف جانے لگا۔ وہاں گول گول سیڑھیاں اترتی میں نیچے کی طرف جا رہی تھی۔ جیسے ہی میں نیچے پہنچی تو طے خانے میں ایک کمرہ تھا۔ جیسے ہی میں نے اس کا دروازہ کھولا تو بہت ساری لڑکیاں دروازے کی طرف لپکی تھیں جو بار بار کہہ رہی تھیں کہ ہمیں باہر نکالو، ہم باہر نکلنا چاہتے ہیں، لیکن اس نوجوان نے کھلکھلا کر ہنستے ہوئے دروازہ بند کر دیا۔ میں پوچھنے لگی کہ یہ سب کیا ہے؟ کیا تم اب مجھے بھی یہاں پر بند کر دو گے؟ کیا تم کوئی دھندا کرتے ہو؟ پلیز مجھے معاف کر دو، میں ایسی ویسی لڑکی نہیں ہوں، میں ایسا کچھ بھی نہیں کروں گی۔ تو اس نے جواب دیا، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہیں کچھ نہیں کہہ رہا، ابھی تک تم بالکل محفوظ ہو، لیکن میرا ایک کام ہے، اگر تم میرا وہ کام کرو گی تو مہارانیوں کی طرح زندگی گزارو گی، لیکن اگر تم نے وہ کام نہ کیا تو تمہارا انجام بھی وہی ہوگا جو ان لڑکیوں کا ہو رہا ہے۔ میں نے پوچھا، کیسا کام؟ اس نے جواب دیا کہ وہ ایک جن زادہ ہے اور اس کی ماں ایک جن زادی ہے۔ اس نے اتنا بتایا کہ میری ماں ملکہ جنات تھی اور ایک وقت تھا جب وہ پوری سلطنت کی مالک اکیلی تھی۔ اس کی ماں انتہائی اچھی نیک جن زادی تھی۔ اس نے بتایا کہ اس کی ماں اور باپ دونوں کی پسند کی شادی تھی، لیکن میری ماں کا ایک کزن جو کہ میری ماں سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن میری ماں اسے ذرا برابر پسند نہیں کرتی تھی کیونکہ وہ ایک اچھا جن زادہ نہیں تھا۔ اس نے ایک دن موقع پاتے ہی میرے باپ شہنشاہ جنات کو قتل کر دیا۔ اس وقت میں صرف 2 مہینے کا تھا اور میری یہ ماں سے بھی بدلہ لینا چاہتا تھا اور مجھے بھی قتل کرنا چاہتا تھا، لیکن میری ماں نے میری حفاظت کی اور اپنی پوری سلطنت چھوڑ کر اس انسانی دنیا میں آ کر آباد ہو گئی اور میری حفاظت کرنے لگی۔ لیکن وہ جن زادہ پیچھا کرتا ہوا یہاں تک بھی آیا اور میری ماں پر ایسا جادو کر دیا کہ ان سے وہ ساری جناتی طاقتیں چھن گئی ہیں اور یہ بہت زیادہ بیمار پڑ گئے ہیں۔ اب ان کی عمر بہت زیادہ ہو گئی ہے۔ اب اس جادو کا توڑ یہی ہے کہ اگر کوئی نیک لڑکی اس کی خدمت مدارت کرے گی اور 5 سال تک اس کے غصے کو برداشت کرے اور اسے ڈرے بغیر اس کے ساتھ رہے گی تو یہ ٹھیک ہو جائیں گی۔ پہلے تو میں اس کی بات سن کر ڈر گئی، یہ جن زادے ہیں تو مجھے تو جنات سے بہت زیادہ ڈر لگتا تھا، لیکن اس نے کہا کہ تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں، ہم تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے، لیکن اگر تم اپنا کام ذمہ داری سے کرو گی تو تمہیں بہت زیادہ نوازا جائے گا اور تمہیں پتہ ہے تمہیں کیا کچھ مل جائے گا۔ میں وہاں رہنے کے لیے تیار ہو گئی، لیکن میں نے ارادہ کر دیا کہ اب میں ڈروں گی نہیں، اگر میری وجہ سے کسی کا بھلا ہوتا ہے تو کر کے ہی رہوں گی۔ میں اس بوڑھی عورت سے بہت زیادہ ڈر گئی تھی کیونکہ جب یہ بولتی تو مجھے ایسا محسوس ہوتا کہ جیسے میرے کان پھٹ جائیں گے، اتنی بھیانک آواز تھی اور اس کی کالی رنگت، جسم سے لٹکتی جلد پر بڑے بڑے زخم تھے، ان زخموں سے عجیب و غریب قسم کا خون بہہ رہا تھا۔ ان کو میں ہر روز صاف کرتے، نئی مرہم پٹی لگاتی اور اس کی بہت زیادہ کیئر کرتے۔ دیکھتے ہی دیکھتے مجھے عادت ہو گئی، اب مجھے اسے ذرا برابر ڈر محسوس نہیں ہوتا تھا، بلکہ میں سارا دن اس کی خدمت مدارت میں لگی رہتے۔ وہ جن زیادہ آتا لیکن مجھ سے کوئی بات نہ کرتا، سارا دن وہ مجھے نظر نہیں آتا، لیکن جب کبھی وہ آتا تو آتے ہی اپنے کمرے میں چلا جاتا۔ میں جانتی تھی کہ یہ گھر انسانی دنیا میں ہے، لیکن یہ عجیب و غریب سی جگہ پر بنا ہوا گھر تھا۔ اس دن میں نے اس جنزادے کی ماں سے پوچھا کہ یہ ہم کہاں پر ہیں، یہ کون سی جگہ ہے؟ تو اس نے بتایا کہ یہ انسانی دنیا ہی ہے، یہ گھر بڑی دیر سے ویران پڑا تھا، یہاں کوئی بھی آتا جاتا نہیں تھا۔ پہلے بھی سنا تھا یہاں پر جنات کا سایہ تھا، بہت سے جنات یہاں پر رہتے تھے، لیکن جب سے ہم یہاں آباد ہوئے ہیں ہم نے کبھی کسی جنات کو یہاں پر نہیں دیکھا، لیکن اب یہی ہمارا گھر ہے، ہم یہیں پر رہ رہے ہیں، جب تک میں ٹھیک نہیں ہو جاتی تب تک میں یہیں پر رہوں گی، اس کے بعد ہم اپنے کوکاف میں واپس چلے جائیں گے۔ میں 5 سال تک اس جنزادی کی خدمت مدارت کرتی رہی اور میں بہت خوش تھی اور مجھے دلی سکون محسوس ہوتا تھا۔ یہ جنزادہ مجھے ہر روز نظر تو آتا لیکن مجھ سے کوئی بات نہ کرتا۔ پھر جس دن 5 سال پورے ہوئے
तो वो जिनज़ादी मलिका जिन्नात अपनी ताकतें लेकर बिल्कुल तंदुरुस्त हो गई। उस दिन ये जिनज़ादा बहुत ज़्यादा खुश था। तभी वो मेरे कमरे में आया और बोला कि आज मैं बहुत खुश हूँ। तुम्हें पता है 5 साल तक मैंने तुमसे कोई बात नहीं की, क्योंकि मेरी माँ के ठीक होने की एक ये भी शर्त थी कि मैं 5 साल तक तुमसे कोई बात नहीं करूँगा। लेकिन तुमने अपना काम जिम्मेदारी से किया, ये जानकर मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई है। अब मांगो तुम क्या मांगती हो। तभी मैंने कहा कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं पहले ही बहुत गुनहगार हूँ। उसने जवाब दिया कि तुम मुझसे शादी करोगी, क्योंकि ना जाने क्यों मुझे समझ नहीं लगी कि किस टाइम मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई। तभी मैं बोली, लेकिन तुम जिनज़ादे हो और मैं इंसान हूँ। उसने जवाब दिया कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं इतनी बात जान गया हूँ कि तुम दुनिया के जुल्म सितम से सताई हुई हो। तुम देखना, जो हकूक़ तुम्हें तुम्हारी वो मोहब्बत नहीं दिलवा सकी, मैं तुम्हें वो सारे हकूक़ दिलवाऊंगा। तभी मैंने कहा, ठीक है, अगर तुम मुझसे शादी करना चाहते हो तो मैं तुमसे और कुछ नहीं मांगती, बस मेरे माँ बाप मुझसे राज़ी हो जाएं। मेरा बाप तो इस दुनिया में नहीं रहा, मेरी माँ और बहन भाई है। अगर वो मुझसे नाराज़ हैं तो वो मुझसे नाराज़गी ख़त्म कर दें, तो मैं तुमसे वादा करती हूँ कि मैं तुमसे शादी कर लूँगी, लेकिन उनकी रजामंदी भी इसमें शामिल हो। तुम तो जिनज़ादे हो ना, सब कुछ कर सकते हो। तभी उसने जवाब दिया कि सिर्फ इतना छोटा सा काम तुमने बोला है, तुम कहो तो मैं पूरे कोकाफ की सुल्तनत तुम्हारे कदमों में रख दूँ। तुमने इतना बड़ा काम मेरे लिए किया है। तभी एक दिन मुझे ये लेकर मेरे माँ बाप के घर गया। मैं देखकर हक्का बक्का रह गई और मैं डर रही थी और बोली कि मेरी माँ देखकर मुझे ना जाने क्या रिएक्ट करेंगी, मेरे भाई मुझे मार डालेंगे। तभी उसने जवाब दिया कि ऐसा कुछ नहीं होगा। लेकिन जैसे ही मैं दरवाजे के अंदर इंटर हुई तो मैं देखकर हैरान रह गई। वो सब लोग मुझसे लिपट लिपट कर रो रहे थे और बार बार कह रहे थे, तुम कहाँ चली गई थी, हम लोगों ने तुम्हें बहुत ढूंढा। मेरे चेहरे की खूबसूरती मधम पड़ गई थी। वो जिनज़ाद उन्हें नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन वो मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा रहा था। मैं समझ गई थी कि कई दिन तक मैं अपने माँ बाप के घर पर रही। फिर अपने बहन भाइयों के साथ मेरी बड़ी बहन और भाई की भी शादी हो चुकी थी। वो सब अपने घर में खुश थे। फिर एक दिन वो जिनज़ादा, जिसका नाम साद था, अपनी माँ को लेकर हमारे घर रिश्ता लेकर आया। मेरी माँ को ये रिश्ता पसंद आया और मेरी साद से शादी कर दी। अब घर वालों को लगता है कि मैं इंसानी दुनिया में रह रही हूँ, लेकिन मैं अपने ससुराल को काफ में रहती हूँ। लेकिन जब मेरे घर वाले मुझसे मिलने आते हैं तो वो काफ उसी जगह पर मुंतकिल हो जाता है। ऐसे लगता है कि इंसानी दुनिया ही है। इस तरह मुझे सब घर वाले भी मिल जाते हैं, लेकिन आज तक कोई ये बात नहीं जान सका कि साद एक जिनज़ादा है और उसकी माँ भी मलिका जिन्नात है। बल्कि सब यही समझते हैं कि वो इंसान है और बहुत अच्छे इंसान है। साद मेरी कोई बात भी नहीं टालता और मेरी सास जो है वो है तो एक जिनज़ादी, लेकिन मुझे अपनी बेटियों से भी ज़्यादा प्यार करती है। मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश हूँ। अब मैं आप सब लोगों को एक नसीहत करना चाहती हूँ। जो भी नौजवान लड़के और लड़कियाँ हैं, अपने माँ बाप को नाराज़ करके कभी भी गलत कदम न उठाएं, क्योंकि मैं जानती हूँ कि गलत कदम उठाने से बहुत से नुकसानात उठाना पड़ते हैं। मेरे माँ बाप ने तो मुझे माफ़ कर दिया, लेकिन पता नहीं मेरा अल्लाह मुझे माफ़ करेगा कि नहीं। नाजरीन, अगर आपको आज की ये कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आपको ऐसी दहशतनाक, दिल को जकड़ देने वाली कहानियाँ पसंद हैं तो ऐसी एक कहानी रोज़ाना सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।